बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान की डिमांड बाहर आ गई, बहनों ने जो बात बताई वो कितने पैसे मुल्क से बाहर गए, ये भी हुकूमत का अपना एतराफ़ है। और रीमा खान सियासी कमेटी पर भी बरस पड़ी, यानी कि पूरी पीटीआई पर बरस पड़ी हैं रीमा खान साहबा। उन्होंने कहा किधर है सब सहूलतकार। जब तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी ने हुकूमत की सहूलतकारी का फ़ैसला कर लिया तो क्या वो बदले में इमरान खान के इलाज का मुतालबा नहीं कर सकते थे? तो ये तो पाकिस्तानियों बहुत बड़ा सवाल है। ये मैं पिछली कई वीडियोस में सवाल उठा चुका हूँ कि ये तहरीक इंसाफ की क़यादत क्या कर रही है। वो बैरिस्टर गौहर जैसा बंदा जो है वो आकर अपना मीडिया पर कह रहा है कि आप जो है ना वो 3-4 माह में मामला ठीक हो जाएंगे। ये तो उधर एंजॉय करने आए बैठे हैं, ये तो इनकी तो लाठी लगी हुई है। ये क्यों चाहेंगे इमरान खान बाहर आए, ये क्यों चाहेंगे इमरान खान का इलाज हो? तो यही तो बहनें और ख़ानदान वाले जो हैं वो रो रहे हैं कि ये क्या कर रहे हैं हरकतें। तो ये जो हरकतें हैं उनकी ये बातें करना बिल्कुल ठीक है। उन्होंने कहा तहरीक इंसाफ ने जलसा क्यों मुलतवी किया? अगर इनको हुकूमत ने कहा था, अगर ये हुकूमत की बात सुन सकते हैं तो क्या इनको इमरान खान की फ़िक्र नहीं? तो बात तो ठीक है को भाई तुम्हारा लीडर है, वो जेल के अंदर है, जिसके नाम के वोट लेकर आए हो, जिसने तुम लोगों को ओहदे दिए हैं, और इतनी बेशर्मी, इतनी मतलब कि बेइज्जती, इससे तो इन्होंने तो कमाल ही कर दिया है। किसी जमात में इस तरह की बेइज्जती नहीं देखी गई जिस तरह की बेइज्जती इन्होंने दिखाई है। चाहे गंडापुर हो, चाहे सेल अफरीदी हो। अब सेल अफरीदी के पास मैंने वैसे भी अपना एक वीलॉग किया है कि आखिरी चांस है। तो बात यह है कि इसीलिए ये चाहते हैं कि इमरान खान की मुलाकात ना बहनों के साथ हो। लेकिन वो बहनें आज डयाला जेल के बाहर बैठी जो बातें कर रही हैं, बिल्कुल ठीक बातें कर रही हैं। उन्हें जितनी तकलीफ़ है इनको तो नहीं, ये तो मदद लूटने आए हैं। ये खंबे जो हैं ये करने के आए हैं। ये इनको क्यों इक़्तिदार, लेकिन इनको ये पता है कि इमरान खान जैसे ही बाहर आएगा या इमरान खान से मुलाकात होगी तो ये इनकी भल सफाई होगी। इनकी जो इन्होंने जो लबादा ओढ़ा है मुनाफकत का वो उतर जाएगा। ये अब सूरत हाल सामने नज़र आ रही है, उनकी बहनों की फ्रस्ट्रेशन, उनका गुस्सा वो नज़र आ रहा है। आप सोशल मीडिया पे वीडियोस मौजूद हैं कि वो देख सकते हैं। उन्होंने कहा तहरीक इंसाफ के 80,000 अहदेदार हैं, अगर ये कुछ नहीं कर सकते तो इनको ख़त्म कर दिया जाए। बात तो बिल्कुल ठीक है कि ये सारी सब कुछ तहलील कर दिया जाए, ये जितने अहदे हैं सब कुछ ख़त्म किया जाए और सबको कहा जाए इस्तीफे दे और घर जाकर बैठे आराम से, इस सिस्टम से बाहर निकलें। अवाम जाने, इमरान खान के चाहने वाले जाने, तो फिर वो अपना इमरान खान जाने या इमरान खान के घर वाले जाने। ये वो लोग हैं जिन्होंने बेशर्मों ने 2 साल हो गए हैं और इमरान खान की बिनाई का मामला जो है बैरिस्टर सलमान सफदर जो है वो बता रहे हैं जिस तरह की हालत है। ये तो ऐसे बैठे हैं सत्तू पी के कि जैसे इनसे बेशर्म कोई नहीं है। जिस तरह के हालात इन्होंने पैदा कर दिए हैं, वो बहनें बेचारी जो है दवाइयाँ दे रही हैं, ना उनकी मुलाकात होने दी जाती है, ना उनको असल हक़ाइक़ का पता है कि उनके भाई की हालत कैसी है। तो ये तो जो गुजर रहा होता है इस कर्ब से उसको मालूम होता है। ये जो मज़े लेने वाले बैठे हैं इनको कहाँ गया गंडापुर? वज़ीर आला के होते से हटा तो सब कुछ ख़त्म। कहाँ सेल अफरीदी है जो कहता था जी जनाब मैं इमरान खान का सिपाही हूँ? कहाँ है वो? तो अपने वजारत आला के मज़े ले रहा है। और रीमा खान ने यह भी कहा है कि सेल अफरीदी को मना किया गया है कि मंगल को डयाला बिल्कुल नहीं जाना। उन्होंने कहा कि उन्होंने ये बात कही कि तहरीक इंसाफ और सेल अफरीदी निकल आए, जहाँ रावलपिंडी आए और मुस्तकिल बैठ जाएं। ये अब उन्होंने कहा है। अब सेल अफरीदी साहब आपको सोचना होगा, आपको ये ओहदा दिया गया है, आपको बाकायदा तौर पर इमरान खान ने कहाँ से उठाया और कहाँ पर बादशाह की कुर्सी पर एक किस्म का बिठा दिया है। आप एक सूबे के समझे बादशाह है, चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, और आप मुलाकात नहीं कर पा रहे। अगर मुलाकात नहीं होने दी जाती तो आप आए तो सही, हर मुलाकात वाले दिन आए, चाहे बहनों का मंगल वाला दिन हो, चाहे जुमेरात वाला दिन हो। बाकी पूरा हफ्ता वो बाकी काम नहीं हो सकते, बाकी भी सारे काम हो सकते हैं। ये सिर्फ 2 दिन में ही काम इनको सारे ज़्यादा होते हैं। इनके लीडर वहाँ देखे आप मियाँ साहब का जब मौजूद थे तो उनके कैसे तांता बंधा रहता था, मुलाकात हो ना हो पीछे पलटन पूरी की पूरी होती थी। और जहाँ पर देखें मज़े लूट रहे हैं। और बैरिस्टर गौहर जैसा बंदा जो है वो आकर कहता है, कभी अपना सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं इतने लाख बंदे निकलेंगे तो हम निकलेंगे। भाई आप होते छोड़े, आप बंदे इकट्ठे नहीं कर सकते
تو یہ وہ ساری صورتحال ہے. اور میں آپ کو بتاؤں, دنیا کے سامنے انہوں نے کہا ہے, مینا خان افریدی نے آج ڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ دنیا کے سامنے یہ مہذب بنتے ہیں, دنیا میں رول پلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن اپنے ملک میں ایک ملاقات نہیں کرواتے, بہنوں کو اپنے بھائی سے ملاقات نہیں کرواتے. بشرا بی بی جن کی فیملی کا سیاسی بیان بھی نہیں آتا, ان کی بھی ملاقات نہیں کروائی جاتی. یہ مینا خان افریدی نے ڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کی ہے. تو جس طرح کا رویہ رکھا جا رہا ہے, یہ نیچے لیٹے پڑے ہیں, اس سے تو کوئی معاملات نہیں بنیں گے. وہ یہ کہہ رہے ہیں چھتر مارنے والے بندے بناؤ. تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے, میرا خیال ہے کہ عمران خان کی یہ مس کیلکولیشن ہے کہ عمران خان غلط قوم کے لیے آ گئے ہیں. عمران خان یہ سمجھ رہے تھے کہ عمران خان کی قوم جو ہے وہ ایک دن جاگے گی, ڈیمانڈ کرے گی, عمران خان کی پارٹی کے لوگ جاگیں گے, وہ بات کریں گے, وہ جو اس ٹائم موجود ہے وہ کھڑے ہوں گے, لیکن ان کی تو ٹانگوں میں جان ہی کوئی نہیں ہے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ بڑی اپنا دیکھیں, آپ روزانہ آپ کو کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ پرتشدد یا کوئی ایسا کریں, آپ روز ہر ملاقات والے دن جائیں تو صحیح, وہاں پر ایک کراؤڈ تو اکٹھا ہو. آپ سی ایم ہیں, آپ کے ایم این ایز, ایم پی ایز, سینیٹرز, یہ سارے جائیں. کیا 2 دن نکال کے جا نہیں سکتے؟ مراد نہیں لے رہے, یہ اس کے نام کا کھا نہیں رہے. تو ان کو یہ سوچنا چاہیے. اور عمران خان کی جو ڈیمانڈ آئی ہے, ڈاکٹر عظمیٰ خان نے کہا ہے کہ عمران خان نے ایک دفعہ پھر ڈیمانڈ کیا ہے کہ میرا ٹیسٹ کروایا جائے, مجھے ہاسپٹل لے کر جاؤ. یہ جو ڈیلے ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے, صحیح ٹریٹمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے اور صحیح جگہ نہ ہونے کی وجہ سے. اور ڈاکٹر عارف نے جواب دیا ہے کہ آپ کی آنکھ 85% جو ہے وہ خراب ہو چکی ہے. یہ ڈاکٹر عظمیٰ خان کہہ رہی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ ایک ملک کا لیڈر, ایک بڑا سیاستدان, ایک پوری دنیا میں جس کی پہچان ہے, اس کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے. تو آپ یہیں سے اندازہ کر لیں. تو علیمہ خان نے 2 ٹوک انداز میں واضح کر دیا ہے کہ عمران خان نے راولپنڈی اور اسلام آباد میں احتجاج کرنے سے قطعی طور پر منع نہیں کیا. یہ بھی اب اکٹھا کھل گیا ہے. تو آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں کہ یہ خود ساختہ چیزیں بنا کر یہ کیا کر رہے ہیں. یہ کیا, میرا خیال ہے کہ پہلی ہی فرصت میں ساری کمیٹی اڑا دینی چاہیے, یہ سارے عہدیدار اڑانے چاہیے. ان سب کو کہا جانا چاہیے کہ استعفے دیں اور گھر جائیں. اور پبلکلی طور پر جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کو پریشر بلڈ اپ کرنا چاہیے. ورنہ یہ عمران خان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے اس میں سب سے زیادہ قصوروار پی ٹی آئی کی قیادت ہے, یاد رکھیں. اور آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حکومت کا اب اپنا اعتراف آ گیا ہے کہ پچھلے 3 سال میں $100 ارب سے زائد بیرون ملک گئے. کراچی میں 1-2 لوگوں کو اٹھانے کی دیر ہے, پتہ چل جائے گا کیسے گئے ہیں. یہ جناب بزنس کمیونٹی بجٹ سے پہلے $10 ارب پاکستان واپس لائیں. محسن نقوی صاحب نے یہ کہا ہے. 3 سال میں $100 ارب گئے ہیں, اندازہ لگا لیں آپ. اور یہ حکومتیں کس کی تھی؟ یہ اب کہتے ہیں جیل سے عمران خان نے بھیجا تھا. وہ جس کو نالائق, جس کو نکما, جس کو نا تجربہ کار کہتے تھے, اس کے دور میں سرمایہ کاری پاکستان آئی. تو یہ تو قوم دیکھ رہی ہے نا, اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں. اب تو خوب اعتراف کر رہے ہیں. اور آپ کی توجہ کیا ہے, اس حکومت کی توجہ کیا ہے کہ عمران خان کو کسی طرح تن کے رکھنا ہے, عمران خان نہ باہر آ جائے, عمران خان کو کسی طرح جو ہے کسی قسم کا کوئی ریلیف نہ مل جائے. عمران خان پر جو جھوٹے کیسز بنائے ہیں اس پر نئے سے نئے مقدمے تن ڈالی جا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ کام کوئی نہیں ہے. لیکن یاد رکھیں پاکستانیوں, جب آپ اٹھنے میں جتنی دیر کریں گے, یاد رکھیں اتنی بڑی قربانی دینی پڑے گی. آپ دیکھ لیں اب لوڈ شیڈنگ کا ایٹم بم بھی تیار ہے, اور آگے مہنگائی کا ایٹم بم ایسے برستا جا رہا ہے. لاک ڈاؤن کے نام پر جو لوگوں کے ساتھ لوگوں سے جو جرمانے کیے جاتے ہیں, اور جو چلان کے نام پر لوگوں کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے, وہ آپ سب نے دیکھا ہے کس طرح درگت بن رہی ہے. تو یہ یاد رکھیں کہ یہ اگر نظام ایسے ہی چلتا رہا, یہ نظام اگر اس کو ایک ہی بندہ ہے جو چیلنج کرنے والا ہے, اگر وہ اگر باہر نہیں آتا تو یقین کریں آپ کی آواز اٹھانے والا آپ کوئی نہیں ہوگا, نہ ہی کوئی اور آواز اس طرح اٹھا سکے گا. کیونکہ عمران خان جتنی قربانی دے سکتے تھے وہ دے چکے ہیں. اب باری پارٹی قیادت کی ہے, پارٹی ورکرز کی ہے. پارٹی ورکرز تو خیر بہت سارے لوگ قربانی دے رہے ہیں, لیکن پارٹی قیادت کی میں بات کروں گا خاص طور پر. اور یہ اگر چاہیں تو معاملات بہتر ہو سکتے ہیں, ورنہ یقین کریں کہ انہوں نے عمران خان کا سودا کر لیا ہے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.